अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। हस्ब मामूल अहम खबरों की सुर्खियों से आगाज करते हैं। पाकिस्तान की फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात के बाद कोयटा में हजारा बिरादरी की टारगेट किलिंग के खिलाफ एहतजाज करने वाली इंसानी हुकूक की कारकुन जलीला हैदर ने अपनी तादम मर्ग भूख हड़ताल खत्म कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साकिब निसार ने कोयटा की हजारा बिरादरी की टारगेट किलिंग का खुद नोटिस ले लिया है। बलूचिस्तान हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारों से रिपोर्ट भी तलब कर ली है। अलकायदा के सरबराह उसामा बिन लादेन की तलाश में मुबैना तौर पर अमरीकी इंटेलिजेंस इदारे की मदद करने वाले डॉक्टर शकील आफरीदी के वकील का कहना है कि उनके मुवक्किल की 7 साल की कैद की सजा रवां माह मुकम्मल हो जाएगी, जिसके बाद उन्हें रिहा किया जा सकता है। भारत और चीन के सरबराहान की हालिया मुलाकात का नतीजा एक समझौते की सूरत में सामने आया है, जिसका मकसद मुतनाज़े और गैर तयशुदा सरहदों के साथ साथ अमन और सुकून बहाल करना है। कराची में पिछले कई साल से ज़ेर तामीर एशिया की सबसे बड़ी सलीब बिलाखिर मुकम्मल हो गई है। यह सलीब आलमी जंग की यादगार गोरा कब्रिस्तान में इस्तादा है और अक़लियती बिरादरी की नुमाइंदगी करती नजर आती है। और खबर रसां इदारों के मुताबिक लिबिया के दारुल हुकूमत में बुध के रोज एक खुदकुश बमबार और दूसरे अस्करी पसंदों ने इलेक्शन कमीशन के दफ्तर पर हमला कर दिया, जिसमें 6 अफराद हलाक हो गए हैं। और नाइजीरिया के शिमाल मशरक़ी इलाके में मंगल के रोज एक मस्जिद और एक मार्केट को हदफ बनाकर खुदकुश हमला किया गया था, जिसमें मरने वालों की तादाद अब 60 हो गई है। शाम में दाइश के महफूज ठिकानों का सफाया करने के लिए अमरीका आलमी इत्तेहाद और मकामी साझेदारों से मिलकर कार्रवाइयां शुरू करने वाला है, जिन कार्रवाइयों में सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस भी शामिल होंगी। और ये थी वो 6 सुर्खियां जो हमने आपके लिए पेश की। इनकी तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। जैसा कि मैंने अभी आपको खबर दी थी कि अलकायदा के सरबराह उसामा बिन लादेन की तलाश में मुबैना तौर पर अमरीकी इंटेलिजेंस इदारों की मदद करने वाले डॉक्टर शकील आफरीदी के वकील का कहना है कि उनके मुवक्किल की 7 साल कैद की सजा रवां माह मुकम्मल हो जाएगी, जिसके बाद उन्हें रिहा किया जा सकता है। उधर सहाफती हलकों में भी शकील आफरीदी की जल्द रिहाई के बारे में चेमेगोइयां जारी हैं। ये तफसीलात क्या हैं, ये जानने के लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं। जी इश्तियाक। जी, शकील आफरीदी की जो सजा है वो रवां माह उनकी 7 साल की कैद की सजा मुकम्मल हो जाएगी। उन्हें मई 2011 में गिरफ्तार किया गया था, जब उसामा बिन लादेन का जो कंपाउंड था एबटाबाद के इलाके बिलालाबाद में, जहां अमेरिका की स्पेशल फोर्सेस ने कार्रवाई करके उन्हें हलाक किया था। उसके बाद ये ऐसी खबरें सामने आई थी कि मुबैना तौर पर शकील आफरीदी ने उसामा बिन लादेन तक पहुंचने में मदद की थी। अगरचे उन्हें इस इल्जाम पर तो सजा नहीं सुनाई गई, बल्कि खैबर एजेंसी में एक शिद्दत पसंद तंजीम थी जिससे ताल्लुक और ताउन के शुबे में, और साथ ही ये इल्जाम भी था कि वो उस तंजीम के जंगजुओं का इलाज करते थे। उस बुनियाद पर उन्हें 33 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। ये जो 33 साल की सजा है, ये उन्हें 4 जो जराइम है उन पर सुनाई गई, और किसी एक जो इल्जाम था उसमें ज्यादा से ज्यादा सजा 10 साल थी। अब उनके वकील का कहना है कि जब उनकी 7 साल की सजा मुकम्मल होने जा रही है, तो अगर ये तस्वर किया जाए कि उनकी तमाम की तमाम सजा ये बैक वक्त शुरू की गई है, तो 10 साल की ज्यादा से ज्यादा उन्हें सजा हो सकती है। और गुज़श्ता 7 सालों के दौरान हुकूमत की तरफ से जो कैदियों को रियायत दी जाती है, अगर उसको भी शामिल कर दिया जाए और तस्वर किया जाए कि वो रियायत शकील आफरीदी को भी मिली होगी, तो फिर वो उनकी जल्द रिहाई मुमकिन है। यानी 2 या 3 साल की उन्हें रियायत होगी और 7 साल उनकी कैद हो चुकी है। इस बुनियाद पर उनके वकील ये कह रहे हैं कि उन्हें हो सकती है। जबकि उनके वकील का एक और मौक़िफ़ ये भी है कि पेशावर की जो जेल है वो खासी सिक्योर या महफूज जेल तस्वर की जाती है, क्योंकि उसके करीब ही अहम सरकारी इमारतें हैं, जिनमें हाई कोर्ट की इमारत है, सूबाई असम्बली है और कोर कमांडर की रिहाइशगाह भी वहाँ है। तो उनका कहना है कि इन हालात में
ایک کسی قیدی کو وہاں سے کسی اور جگہ منتقل کرنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ شاید انہیں اب چھوڑ دیا جائے اور اگر ہو تو شاید انہیں ملک سے باہر بھیج دیا جائے۔ اچھا، اس سلسلے میں کوئی حکومتی حلقوں کی طرف سے کوئی خبر آئی ہے؟ سرکار کی طرف سے ابھی تک اس پر مکمل خاموشی ہے۔ صرف اتنی تصدیق جیل حکام کی طرف سے ہو سکتی تھی جب انہیں گزشتہ ہفتے پشاور سے راولپنڈی منتقل کیا گیا، لیکن نہ تو اس منتقلی کی کوئی وجہ بتائی گئی اور نہ ہی اس کے بارے میں مزید کوئی تفصیلات سے آگاہ کیا گیا۔ اس سے قبل جبکہ امریکہ میں خاص طور پر کانگریس کی طرف سے یہ کہا جاتا رہا ہے، اس کے بعض اراکین کی طرف سے کہ شکیل آفریدی کو رہا کیا جائے، اور بعض امریکی عہدیدار بھی یہ کہتے رہے ہیں، تو اس پر پاکستان کی حکومت کی طرف سے جو رد عمل سامنے آتا رہا ہے وہ یہ تھا کہ شکیل آفریدی کو پاکستان کی عدالتوں نے سزا سنائی ہے اور ان کے مستقبل کا فیصلہ بھی وہی کریں گے، یعنی عدالتیں ہی اس بارے میں کچھ کہہ سکتی ہیں۔ تو براہ راست حکومت کے عہدیدار ہمیشہ سے یہ گریز کرتے رہے ہیں کہ براہ راست ان کی سزا پر یا اس حوالے سے مزید وہ کوئی تبصرہ کریں۔ اچھا اشتیاق، ایک اور خبر بھی گشت کر رہی ہے کہ ایک غیر سرکاری تنظیم ہے فریڈم نیٹ ورک، اس نے اسلام آباد کو صحافتی حلقوں کے لیے بہت خطرناک قرار دیا ہے، یہ کیا خبر ہے؟ جی بالکل، آپ نے بالکل درست کہا، اور یہ جو رپورٹ ہے یہ جو ورلڈ فریڈم ڈے ہے اس سے ایک دن پہلے یہ سامنے آئی ہے۔ یہ غیر سرکاری تنظیم کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان میں اب تک جو حملے ہوئے ہیں گزشتہ سال، اس میں سے 35% حملے جو ہیں وہ وفاقی دارالحکومت میں ہوئے ہیں، اور جن میں مختلف صحافیوں کو نشانہ بنایا گیا، اس لیے اسلام آباد صحافیوں کے لیے ایک خطرناک شہر ہے ملک میں، جو کہ بہت سارے حلقوں کے لیے اور صحافیوں کے لیے بھی یہ باعث تشویش ہے، باعث پریشانی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک ایسے وقت جب ملک میں دہشت گردی کے واقعات کم ہوئے ہیں اور یہ توقع کی جا رہی تھی کہ اب صحافی زیادہ آزاد ہو کر اور ڈر اور خوف کی فضا سے ہٹ کر پاک فضا میں اپنا کام بہتر انداز میں کر سکیں گے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا ہے، اور بہت ساری عوامل ہیں جو کہ ان کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ سیلف سینسرشپ اپنائیں اور ان خبروں سے گریز کریں جو کہ کسی ادارے یا کے مفاد میں نہیں ہے، کیونکہ انہیں اس کی بنیاد پر نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک اور خدشہ ہے جس کا اس رپورٹ میں نشاندہی کی گئی ہے، جس کی وجہ سے اب یہ بھی کہا گیا ہے کہ صحافی مجبور ہیں کہ وہ خود سیلف سینسرشپ اپنائیں، اور بعض اوقات ان کے ادارے بھی جو ہیں وہ ان کی پھر اگر اس طرح کی کوئی خبریں ہوں تو پشت پناہی نہیں کرتے۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو یہ ہمارے نمائندے تھے اسلام آباد میں محمد اشتیاق، جن سے اب گفتگو کر رہے تھے۔ اب کچھ مزید خبریں۔ خبر رساں اداروں کے مطابق لیبیا کے دارالحکومت میں بدھ کے روز ایک خودکش بمبار اور دوسرے عسکریت پسندوں نے الیکشن کمیشن کے دفتر پر حملہ کیا ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ اس میں کم از کم 6 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ وزارت کے ترجمان وداد ابو نیران نے ایسوسی ایٹڈ پریس کو بتایا کہ خودکش بمبار نے عمارت کے اندر خود کو دھماکے سے اڑا دیا اور دوسرے جنگجوؤں نے عمارت کو آگ لگائی۔ 4 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ کسی نے فوری طور پر ذمہ داری قبول نہیں کی ہے، لیکن شدت پسند جمہوری انتخابات کے خلاف اور دوسرے ملکوں میں انہیں نشانہ بناتے رہتے ہیں۔ نائجیریا کے شمال مشرقی علاقے میں منگل کے روز ایک مسجد اور ایک مارکیٹ کو ہدف بنا کر خودکش بم دھماکہ کیا گیا تھا، جس میں 60 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ یہ دھماکے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اس اعلان کے ایک روز بعد ہوئے جس میں انہوں نے عسکریت پسندوں کے خلاف جنگ میں زیادہ مدد دینے کا اعلان کیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق دونوں خودکش بم دھماکے 2 نوم لڑکوں نے کیے۔ یہ دھماکے ریاست اداماوا کے صدر مقام یولا سے تقریباً 125 میل کے فاصلے پر واقع قصبے موبی میں 1 گھنٹے کے وقفے سے ہوئے تھے۔ شام میں داعش کے محفوظ ٹھکانوں کا صفایا کرنے کے لیے امریکہ عالمی اتحاد اور مقامی ساجھیداروں سے مل کر کارروائیاں شروع کرنے والا ہے، جن کارروائیوں میں سیرین ڈیموکریٹک فورسز بھی شامل ہوں گی۔ ایک بیان میں امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان ہیدر ناورٹ نے کہا ہے کہ مشن کا مقصد شام میں داعش کے محفوظ ٹھکانوں کا صفایا کرنا ہے۔ امریکہ کے یورپی اتحادی ملکوں نے اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو کی جانب سے ایران پر جوہری ہتھیار تیار کرنے کے الزامات پر محتاط رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے امریکہ پر زور دیا ہے کہ وہ سن 2015 میں طے پانے والے جوہری معاہدے کی پاسداری کرے۔ وائس آف امریکہ کی ایک رپورٹ کے مطابق کئی یورپی سفارتکاروں کو شبہ ہے کہ اسرائیل نے وزیر اعظم نیتن یاہو کی پیر کی پریس کانفرنس سے قبل وائٹ ہاؤس کو اس بارے میں اعتماد میں لیا تھا۔
अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के साबिक वकील जॉन डाउट ने कहा है कि सन 2016 के सदारती इलेक्शन में रूस की मुदाखलत की तहकीकात करने वाले खुसूसी कौंसल ने यह इम्कान जाहिर किया था कि सदर ट्रंप को कानूनी तौर पर मजबूर किया जाए कि वो तहकीकात की समाअत में शरीक हों। जॉन डाउट ने रॉयटर्स और एसोसिएटेड प्रेस को बताया कि खुसूसी कौंसल रॉबर्ट मलर ने मार्च के शुरू में सदर की कानूनी टीम से मुलाकात में सदर को समन जारी करने के बारे में बात की थी। डाउट के इस बयान की तस्दीक इससे पहले वॉशिंगटन पोस्ट में शाया होने वाली खबर से होती है। डाउड ने रॉबर्ट मलर से मुलाकात के फौरन बाद सदर की कानूनी टीम से इस्तीफा दे दिया था। ये थीं वो खबरें और रिपोर्टें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये शो जारी है, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाजत लेते हैं। अल्लाह हाफिज।